अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप सब की खिदमत में जो वाक़या पेश कर रहा हूँ वो हमारे एक जानने वाले अरसलान भाई का किस्सा है और उनकी इजाज़त लेकर ही मैं ये किस्सा आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अरसलान भाई जानते हैं कि मैं अजीबोगरीब वाक़यात सुनने में काफ़ी दिलचस्पी रखता हूँ, इसलिए ही उन्होंने एक मर्तबा ये किस्सा मुझे सुनाया था और आज मैं ये वाक़या आप सबको बताने जा रहा हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि गांव में बड़े बड़े घर होते हैं, बिल्कुल हवेली नुमा। इसी तरह अरसलान भाई के दादा का भी गांव में बहुत बड़ा मकान था और जैसे ही उनके घर से बाहर निकलते थे तो थोड़े ही कदम चलने के बाद उल्टे हाथ पर दो कब्रें आती थी और उन कब्रों के बिल्कुल सामने एक बहुत बड़ा बाग मौजूद था। उस बाग में बहुत ही घने गुलाब के फूल भी और चमेली के पौधे भी थे, जिन पर काफी चमेली के फूल खिलते थे और बाग हमेशा महकता रहता इन फूलों की खुशबू से। अरसलान के चाचा जो कि शहर में काम किया करते थे और रोज अप डाउन करते थे, एक दिन उनके घर लौटने में कुछ ज्यादा ही देर हो गई थी। तकरीबन 12 बजे से ऊपर का वक्त हो चुका था। तो चाचा जी जब वापस आ रहे थे अपने घर की तरफ तो वो क्या देखते हैं कि उन दो कब्रों के पास काले लिबास में मलबूस कोई चीज खड़ी है। चाचा जी थोड़े से घबराए कि भला इतनी रात को क्या चीज हो सकती है, और वो थी भी कब्रें, और उनको दिल में खटका हो गया था कि ये इंसान नहीं है बल्कि कोई और ही मखलूक है। चाचा जी ने बचपन में बुजुर्गों से सुन रखा था कि आसिफ आग से बहुत डरते हैं। उनको ये वाली बात अचानक से जहन में आई और उन्होंने अपने जेब से लाइटर निकाला और जल्दी से जला दिया। चाचा जी अब लाइटर की बारीक सी रोशनी में कब्रों की तरफ बढ़ रहे थे, क्योंकि उन्हें उनके पास से गुजर के ही अपने घर जाना मुमकिन था। चाचा जी बताते हैं, जैसे जैसे मैं आगे बढ़ने लगा और उस मखलूक ने जब मुझे करीब आते हुए देखा तो वो दरख्तों वाली तरफ चलने लग पड़ी और दरख्तों में गुम हो गई। चाचा जी अब बहुत खौफजदा हो चुके थे और उनके दिल की धड़कनें भी बहुत तेज तेज चल रही थी और साथ में दिल में दुआएं भी मांग रहे थे कि बस खैरियत से किसी भी तरह घर पहुंच जाऊं। चाचा जी अब अपने आप को बड़ी मुश्किलों से संभालते हुए कब्रों को पार करके अपने घर पहुंचे। रात का समय था। उस वक्त तो उन्होंने ये माजरा किसी को नहीं बताया, लेकिन सुबह उन्होंने ये बात अपने वालिद मोहतरम को बताई तो वालिद साहब कहने लगे कि गांव के इलाकों में अक्सर ऐसी चीजें पाई जाती है, तो थोड़ा जल्दी घर आ जाया करो और थोड़ा एहतियात किया करो और कोशिश किया करो कि बावजू रहो। 1-2 हफ्ते गुजर गए, फिर एक दिन वापस वैसा ही वाकया रोनुमा हुआ। चाचा को वापसी पर आते हुए देर हो गई और तकरीबन फिर वही टाइम था। जैसे ही वो वापस अपने घर की तरफ आने लगे, उन्होंने फिर से उसी अजीब मखलूक को देखा। वो मखलूक वहाँ पर बैठी हुई थी कब्रों के पास। चाचा जी अब पूरी तरह खौफ में मुब्तला हो चुके थे और संभल नहीं पा रहे थे, लेकिन फिर हिम्मत करके जेब से लाइटर निकाला और जमीन से लकड़ी का एक टुकड़ा उठाकर उसमें आग सुलगा दी। आग की लपटी देखकर वो मखलूक पहले की तरह ही चाचा जी से दूर होना शुरू हो गई और दरख्तों की तरफ चलने लग पड़ी। उस दिन भी चाचा जी बड़ी मुश्किलों से वापस घर पहुंचे, मगर वो डर के मारे उस वक्त कुछ बोल भी नहीं पा रहे थे। फिर पानी वगैरह पीकर थोड़ा रिलैक्स हुए और अपने अब्बा को जगाया और पूरा माजरा बताया। चाचा जी के वालिद मोहतरम अभी थोड़ा सा परेशान हो गए कि ये क्या चीज हो सकती है। उन्होंने सुबह उठकर गांव में रहने वाले लोगों को तफसीली वाक़ये से आगाह किया। तब उस वक्त दूसरे लोगों का भी यही कहना था कि उनमें से अक्सर लोगों ने इस अजीब मखलूक को देखा है उसी जगह, लेकिन कभी किसी ने एक दूसरे से डिस्कस नहीं किया। अब गांव के अक्सर लोग ने ये तय किया कि हम लोग मिलकर तपास करेंगे कि आखिर वो बला है क्या। बहुत लोग इस मुहिम में शामिल हो गए। लोगों के एक झुंड ने कहा कि वो रात के पहर उस जगह जाकर छानबीन करेंगे, तो दूसरी तरफ दूसरे ग्रोह ने कहा कि वो उस तरफ के रास्ते से जाकर उस जगह की छानबीन करेंगे और पता लगाएंगे आखिर वो चीज है क्या और वो जाती कहाँ पर है। गांव के सब बड़ों ने मिलकर निकलने का वक्त भी तय कर लिया था। जैसे ही जाने का तयशुदा वक्त हो गया, इधर से गांव के लोग भी चलने लग पड़े और उधर चाचा जी और उसके अब्बा जान भी निकल पड़े। अब हुआ कुछ यूं कि आधे लोगों को वो चीज नजर आई, मगर आधे लोगों को वो चीज नजर नहीं आई। सारे एक जगह पर इकट्ठे हुए और एक दूसरे को अपनी अपनी बात बताने लगे।
کچھ نے کہا ہمیں تو وہ چیز نظر آئی ہے، اور کچھ نے کہا کہ ہمیں وہ چیز نظر بالکل نہیں آئی۔ اب معاملہ الجھ گیا تھا اور سب پریشان ہونے لگ گئے کہ آخر کس کی بات سنی جائے۔ بہت بحث و مباحثے کے بعد طے پایا کہ دوبارہ سے اگلے دن اسی چھان بین کے عمل کو دہرایا جائے گا۔ ان سب چیزوں کے بعد اب پورے گاؤں میں یہ بات آگ کی مانند پھیل گئی کہ قبروں کے پاس کوئی مخلوق کالے لباس میں بیٹھی رہتی ہے، لیکن اس کا چہرہ نظر نہیں آتا۔ ابھی سردیوں کے دن چل رہے تھے اور جیسے گاؤں میں معمول ہوتا ہے کہ لوگ جلدی سو جاتے ہیں، پورا گاؤں سنسان ہو جاتا ہے، لیکن اس بھرپور سردی میں بھی اس چیز کی وجہ سے خوف کے کارن لوگوں کا سونا مشکل ہو چکا تھا۔ اگلا دن آ پہنچا۔ اب جن جن گھروں کے افراد اس نامعلوم مخلوق کی تحقیق میں شامل تھے اور آج رات بھی اس عجیب چیز کو پتہ لگانے کی مہم میں جانے والے تھے، تو ہوا یوں کہ جانے کے قبل اس وقت ہی گاؤں کی گلیوں میں زور زور سے عجیب و غریب آوازیں آنے لگی۔ سب لوگوں نے واضح طور پر سنا کہ گاؤں کی گلی میں کسی کے چلانے کی اور رونے کی آواز آ رہی ہے، اور ڈر کے مارے گاؤں والوں کے ساتھ ان کے مویشی بھی خوف سے کانپ رہے تھے اور اپنی اپنی رسیوں کو توڑ کر وہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے اور چیخ رہے تھے، اور ایک عجیب سا خوفناک سما بن چکا تھا۔ ڈر کے مارے اس دن کوئی گھر سے باہر نہیں نکلا۔ پھر اگلے دن کچھ گاؤں واسیوں نے یہ بھی تصدیق کی کہ پچھلی رات ان کے گھروں کے دروازے بھی بے دردی سے ٹھوکے گئے تھے۔ اب اس گاؤں کے ساتھ ساتھ آس پاس کے گاؤں میں یہ بات پھیلنے لگ گئی تھی اور خوف کا سما بن چکا تھا۔ ساتھ والے گاؤں میں ایک سید پیر تھے، ان تک بھی یہ خبر پہنچی تھی، تو پھر وہ بزرگ اس گاؤں میں تشریف لائے اور گاؤں کے بڑے بڑے لوگوں سے اجازت طلب کی کہ میں آپ کے گاؤں میں پرائی کرنا چاہتا ہوں اور پتہ لگانا چاہتا ہوں کہ آخر یہ کیا چیز ہے، یہ کیا بلا ہے۔ گاؤں کے بڑوں نے خوشی سے اجازت دی اور ساتھ میں ہر قسم کے تعاون کی بھی پیشکش کی۔ پھر ان بزرگ پیر نے اپنی پرائی وغیرہ مکمل کرنے کے بعد گاؤں کے لوگوں کو بتایا کہ وہ ایک چڑیل تھی اور 100 سال سے بھی زیادہ وقت سے اس کا بسیرا ہے اس قبر والی مقام پر۔ جب اس چڑیل کو پتا چلا کہ آپ لوگ اسے پکڑنے آ رہے ہیں، تو وہ غصے سے غضبناک ہو کر اپنے بسیروں کو چھوڑ کر گاؤں کی گلیوں میں آزادانہ پھرنا شروع کر دیا، تاکہ وہ آپ سب کو اتنے خوف میں مبتلا کر دے کہ آپ لوگ اسے کوئی نقصان پہنچانے کا سوچ بھی نہ سکو۔ یہ جو بڑے بڑے پیر ہوتے ہیں، اللہ پاک ان کو یہ طاقت عطا فرماتا ہے کہ اگر وہ چاہے تو جن، چڑیل اور آصف وغیرہ کو قید کر سکتے ہیں، مگر ان سید پیر نے اس چڑیل کو قید نہیں کیا، لیکن اس جگہ پر حصار باندھ دیا اور چڑیل کو ہدایت کی کہ ایسے ہی سرے عام تم نہیں پھرو گی اس گاؤں میں۔ تب اس چڑیل نے پیر بابا سے اجازت مانگی کہ ہر چاند کی 14ویں تاریخ کو وہ اس قبر پر آیا کرے گی اور اس پہر اس گاؤں کا کوئی بندہ اس مقام پر نہ آئے۔ تو پھر ایسا ہی ہوا۔ پورے گاؤں میں اس چیز کا باقاعدگی سے اعلان کیا گیا کہ 14ویں تاریخ مغرب کے بعد کوئی بھی شخص اس قبر کے آس پاس نہ جائے۔ آج بھی اس گاؤں میں اس مخلوق کا تذکرہ عام ہے اور لوگ کوشش کرتے ہیں کہ بلا وجہ ان قبروں کے پاس نہ جایا کرے۔ امید ہے آپ لوگوں کو آج کا واقعہ پسند آیا ہوگا۔ غلطیوں کی معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔